गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम। राइजिंग पाकिस्तान में आपको कहेंगे खुश आमदीद। मेरे साथ है मोहम्मद शुएब, मेरे साथ है सबीन फारूक। गुड मॉर्निंग। आज बानी पाकिस्तान बाबा कौम कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का 148वां यौम पैदाइश मिली जज्बे के साथ, अक़ीदत व एहतराम के साथ और इस अज़्म के साथ मनाया जा रहा है कि जो इत्तेहाद, ईमान और नज़्म व ज़ब्त के उनके उसूल थे उनकी पैरवी की जाए। हम कितने खुशकिस्मत कि हमें एक बासूल रहनुमा मिला, जिनकी वजह से, जिनकी बदौलत, जिनकी मेहनत से हमें पाकिस्तान मिला, ये तोहफ़ा मिला जिसमें हम आज़ाद फ़ज़ा में आज सांस ले पा रहे हैं। तो आज जब अब बानी पाकिस्तान कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की बात कर रहे हैं, आज हम उनके उसूलों की बात भी करेंगे, उनकी ज़िंदगी के जो मुख्तलिफ रंग उस पर भी जिक्र करेंगे, पोलिटिकल स्ट्रगल की बात भी करेंगे, उनके हर बात का जो एक मैसेज है, पैगाम है, उस पर भी बात करेंगे। तो आज का ये जो पूरा शो है राइजिंग पाकिस्तान स्पेशल, इसमें मुख्तलिफ मेहमान हमारे साथ मौजूद होंगे। हम आज बच्चों से बात भी करेंगे कि बच्चे पाकिस्तान से मुताल्लिक जब हम बात करें तो बानी पाकिस्तान से मुताल्लिक कितना जानते हैं, उनकी नज़र में कायद आज़म की कितनी इंपॉर्टेंस है, उनके उसूलों को वो कितना समझते हैं, वो कितना फॉलो कर रहे हैं। और इसके साथ साथ जब हम उनकी पॉलिटिकल स्ट्रगल की बात करते हैं तो मुख्तलिफ अदवार में कायद आज़म की पॉलिटिकल स्ट्रगल क्या रही, आगाज़ में उनकी सोच क्या थी, वो यूनिटी थी, वो हिंदू मुस्लिम यूनिटी थी, लेकिन कैसे उनकी सोच बदली, कैसे उन्होंने एक ब्रेक लिया, और ब्रेक से वापस आने के बाद कैसे उन्होंने फिर एक स्ट्रगल को जारी रखा, और उसके बाद जब पाकिस्तान का क़याम हो गया तो कैसे उन्होंने पाकिस्तान को एक सॉवरन स्टेट के तौर पर, एक इंडिपेंडेंट स्टेट के तौर पर आगे बढ़ने में किरदार अदा किया एज अ लीडर। आज हम उस पर भी बात करेंगे। स्पेशली इक्वालिटी के ऊपर कितना उन्होंने जोर दिया कि किसी भी चीज़ की तफरीक नहीं होनी चाहिए, चाहे मज़हब है, रंग है, कुछ भी है, सब पाकिस्तानी हैं। पाकिस्तानियत को उन्होंने हमेशा अहमियत दी, और आज जो हम आज़ादी का मकसद एक हद तक हम भूलते भी जा रहे हैं, तो ज़रा उसको भी डिस्कस करेंगे कि जो कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की वजह से ये जो आज़ादी आज हमें नसीब है कि हम सब खुली फ़िज़ा में अपने वतन में हम सांस ले रहे हैं, क्या हम इसका मकसद समझते हैं, और हम क्यों ये भूल जाते हैं कि ये एक बहुत बड़ी नेमत है जो हमारे पास है। जो चीज़ आपके पास होती है हम बाज़ औक़ात उसको फॉर ग्रांटेड ले रहे होते हैं और हमें उसका असल मकसद, उसकी अहमियत का अंदाज़ा नहीं होता। लेकिन आज कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के हवाले से जब हम बात करेंगे, उनकी ज़िंदगी, उनकी स्ट्रगल को हम एक्सप्लोर करने की कोशिश करेंगे, तो उसमें हमारी पूरी कोशिश ये होगी कि जो बच्चे इस वक्त हमें देख रहे हैं वो भी मुस्तफ़ीद हों, इस वक्त जो यंगस्टर्स हमें देख रहे हैं वो भी इससे फ़ायदा उठाएं, बड़े इस वक्त जो देख रहे हैं वो भी इससे फ़ायदा उठा सके, ताकि हम सब मिलकर कलेक्टिव एफर्ट करें और कलेक्टिव एफर्ट के थ्रू हम पाकिस्तान के लिए एक पॉजिटिव किरदार अदा कर सकते हों, जो कि इस वक्त बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। यूनिटी, ये जो एलिमेंट शुएब हम मिसिंग देख रहे होते हैं, क्योंकि इन चीज़ों को एड्रेस करना भी बहुत इंपॉर्टेंट है। जब तक हम इन चीज़ों को एड्रेस नहीं करेंगे, हमें कैसे पता लगेगा कि हमने इनको कितना मज़ीद बेहतर करना है। और क्या था कायद आज़म का ख्वाब, कैसा पाकिस्तान वो देखना चाहते थे, उस पर बात करना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो सबीन, जब हम आगे बढ़ेंगे अपनी ब्रेक से, जब वापस आएंगे और मुख्तलिफ गेस्ट हमारे साथ मौजूद होंगे, हमारी कोशिश यही होगी कि हम जिस तरह आगाज़ में कहा बच्चों से मुतालिक भी बात करेंगे, देन पॉलिटिकल स्ट्रगल, और उसके बाद कैसे उनके सोशल वेलफेयर के प्रोजेक्ट्स थे, कैसे उन्होंने एजुकेशन प्रायोरिटाइज़ किया अपनी सोच में, अपने अंदाज़ में, आज उस पर भी बात करेंगे। थोड़ी सी बातें हम कायद की करें तो 25 दिसंबर 1876 वज़ीर मेंशन उन्होंने आँख खोली, लेकिन क्या कोई जानता था कि उस वक्त जो बच्चा पैदा हुआ वो एक बहुत बड़ा रहनुमा बनेगा, मुस्लिम उम्मा के लिए जो उनका किरदार है वो अदा कर पाएगा। तो आज हम उनकी सारी स्ट्रगल पर बात करेंगे। इसी हवाले से शुएब, आज के दिन के मुनासबत से अगर बात की जाए तो मुख्तलिफ तकरीबात का इनेकाद भी किया जा रहा है, सरकारी सतह पर भी अगर देखा जाए। इसके अलावा जितने भी स्कूल्स हैं, वो सरकारी हो, प्राइवेट हो, हर जगह पर बच्चों की पार्टिसिपेशन को भी मेक श्योर किया जा रहा है। तो तकरीबात का इनेकाद जो किया जा रहा है, सारा दिन हम टेलीविजन स्क्रीन पर भी वो देखेंगे, बट एट द सेम टाइम उनसे हमने सीखना क्या है आज इस सोच के साथ हम सब ने, क्योंकि बहुत सुबह का वक्त है और इस सोच के साथ हमने पूरे दिन को आज अपना प्रायोरिटाइज करना है और हमने इसको स्पेंड करना है कि हम अपने मुल्क के लिए इन तमाम चीज़ों से हम क्या हासिल कर सकते हैं। हम बढ़ेंगे अब एक ब्रेक की जानिब, ब्रेक से वापस आएंगे तो बाकायदा हमारे शो का आज की स्पेशल एपिसोड का हम आगाज़ करेंगे। रहिए हमारे साथ, ये है राइजिंग पाकिस्तान। हफ्ते में कितना कुछ बदल जाता है। अब हफ्ते की कोई अपडेट मिस नहीं होगी जब चलेगा जोंग वीकली डिजिटल मैक्स। 100 GB डेटा, लातादाद कॉल्स और SMS। रहो अपडेटेड एंड लेट्स गेट डिजिटल विद जोंग 4G।
वापस आ, ये मिट्टी तुम्हारा इंतजार कर रही है। मैं वहां से यहाँ क्यों आया हूँ? सिर्फ और सिर्फ तुम्हारे ब्राइट फ्यूचर के लिए, और तुम वहां जाने की जिद कर रहे हो। समझ में नहीं आ रहा कि मैं किस तरह पार्टिसिपेट करूं। सबसे अच्छा टॉपिक है ना कायद के उसूल। सूरज की रोशनी के सामने सितारों का क्या मकाम। तुम्हारे अगर अब्बा को पता चल गया ना कि तुम यूनिवर्सिटी नहीं गए हो तो सबकी शामत आ जाएगी। जैसे वो खुद वैसा ही सबको देखना चाहते हैं। अगर आप सिलाई ना करती तो हमारा गुजारा कैसे होता? ये मत भूलें कि आप जीना नहीं है। अगर आप मुझे जीना समझते हैं या मैं जीना हूँ तो ये मेरे लिए फक्र की बात है। मामा, डैड ने सलमान भाई को रोका नहीं? रोका था, लेकिन वो अपने तायब्बू की तरह बहुत जिद्दी है। जमीन और आसमान का फर्क है तुम दोनों की सोचों में। वो एक बहुत अच्छे इंसान है, बिल्कुल हमारे कायदे आजम की तरह, अपने असूलों के पक्के। मैं पूछता हूँ कि आखिर आपको मेरी फाइल रोकने का हक किसने दिया? जिना साहब। मैंने देखना है कि कायद का ये वही पाकिस्तान है या नहीं जिसके लिए आपने, आपके बुजुर्गों ने इतनी हजारों कुर्बानियां दी। चल सलमान, अपने मुल्क, अपनी मिट्टी को छोड़ के हम कहीं नहीं जा सकते। वो तो आपकी तस्वीरें देख के रोया करते थे। मैं आज भी तुम्हारे सामने जिंदा खड़ा हूँ अपने कायद के उसूलों पर। डिग्री होल्डर्स, डॉक्टर्स, इंजीनियर्स खाली कर दिया हमने कायद के पाकिस्तान में। कराची शहर कायद है, क्योंकि कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने इसी शहर में आंखें खोली और उनकी आखिरी आरामगाह भी कराची में मौजूद है। Money lost, nothing lost. Coverage lost, much lost. मैं तो कायद आज़म की तरह क्रिकेट खेलूंगा। एक मुखलिस लीडर ही अवाम को मुत्तहिद कर सकता है। कायद आज़म की आवाज हमें मुस्तकबिल की राहें दिखा रही है। एक छोटा सा वादा चाहता हूँ तुमसे कि तुम मेरा साथ नहीं छोड़ोगे। मैंने मोहब्बत तुम्हारा साथ निभाने के लिए की है, साथ छोड़ने के लिए नहीं। तुम मेरे तकलीफ ज़दा पैरों पर हाथ लगाकर मुझसे माफी मांगो। मैं माफी चाहता हूँ। सॉरी नॉट एक्सेप्टेड। शुजा के पैसे खाने ना बेटा, दुनिया छोड़। अच्छा खासा कमा तो रहा हूँ। क्या बताओगे कि मैं चोरियां करता हूँ? हमारी रिवायात के मुताबिक लड़कियों की पसंद और नापसंद की कोई अहमियत नहीं। हम ना निकाह कर लेते हैं। माँ, मेरी जिंदगी बर्बाद होने जा रही है और आप लोग बैठे चाय पी रहे हैं। जुलेखा, मैं तेरा सब कुछ छीन लूंगी। अली से ये क्या किया है तुमने? माँ को जीते जी मार दिया। किस्मत में ना हो किसी के भी दर्द दिलों के। बाबर ने फुपोया चाची को बात बता दी फिर? ओ कुड़िए ना घबरा, ते डर नू चिल्ले पा, पागल है नहीं बताएगा। फुप्पो, शादी एक ही बार होती है जिंदगी में, कभी कभी किसी किसी की मेरी तरह से एक बार भी। क्या तुम मेरे साथ थोड़ी देर अकेले बाहर नहीं जा सकते? अरे तुम्हारे साथ तो मैं उम्र भर घूमने को तैयार हूँ। तुम थॉमस एडिसन के सन नहीं हो, तुम जमाल के सन हो, इसलिए मेरी तरह सोचो। ऐसे जायदाद, ऐसा खूबसूरत लड़का कभी ना मिला। तो बात कर रही हूँ। इजी रोड वाली? जी नहीं, रिश्ते वाली।
अंकल जी बड़ा अफसोस होया। अगर यहाँ कोई औरत होती ना तो इतना बैन डालती कि वो शोर मचा के पूरे मोहल्ले को इकट्ठा कर लेती। आपके पोते पोतियों को भी ये क्लास याद रहेगी। सदमे से तुम्हारा दिमाग चकरा गया। और अब ये अगर सोने के भी बन के आ जाएंगे तो मैं अपने बेटे का रिश्ता नहीं करने वाली। बाबर, बाबर गड्डी। बाबू की दुल्हनिया, बाबू की दुल्हनिया, बाबू की दुल्हनिया, बाबू की दुल्हनिया। हमेशा की तरह पीटीवी न्यूज पर जिम्मेदाराना सहाफत और हालात हाजरा की पुरवकार रवायात दिए हम ला रहे हैं आपके लिए खबर और तज्जिए का एक नया और मुनफरिद अंदाज, सहाफती तहकीक के जदीद असलूब लिए, इख्तलाफ राय तवाज़ुन के साथ, नई शुरुआत एक मंतकी पैगाम के साथ। झूठ पे लगेगी सच की जर्ब, बेनकाब होगा झूठा बयानिया, तनकीद होगी शाइस्तगी से और तज्जियात एतदाल से। तुर्श हकाइक में होगा तंज भी मज़ाक भी। हालात हाजरा जिद्दत के साथ सिर्फ पीटीवी न्यूज़ पर। वेलकम बैक टू राइजिंग पाकिस्तान में आपको कहेंगे खुश आमदीद। और जिस तरह से हम पाकिस्तान की बात करें, आज हम कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की बात करें। हमारे बच्चों के लिए एजुकेट होना बहुत इंपॉर्टेंट है कि बानी पाकिस्तान वो कैसे थे, उनकी ज़िंदगी कैसी थी, और कुछ बेसिक क्वेश्चंस आज हम डिस्कस करने की कोशिश करेंगे, उनको जानने की कोशिश करेंगे, ताकि हमारे बच्चे इस वक्त जो टेलीविज़न स्क्रीन पर के सामने बैठे हुए हैं, वो हमें देख रहे हैं, उनको पता हो कि ये बेसिक इन्फॉर्मेशन क्या है, बानी पाकिस्तान की ज़िंदगी कैसी थी, कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना बच्चों के लिए क्या सोचते थे, बच्चों के साथ कैसे पेश आते थे, बच्चों के लिए उनके उसूल क्या थे, उन उसूलों से, उनकी ज़िंदगी से हमारे आज के बच्चे क्या सीख सकते हैं। और स्पेशली आज जिस तरह बच्चे यकीनन जो है काफ़ी सारे बच्चे ऐसे होंगे जो कि अपने स्कूल्स पे परफॉर्म भी कर रहे होंगे, पार्टिसिपेट भी कर रहे होंगे, तो ये जो एक जज्बा होता है ये कितना इंपॉर्टेंट होता है, तो आज हम इसको डिस्कस करेंगे। आयत राव ने हमें ज्वाइन किया है, शी इज सुपर टैलेंटेड माशाल्लाह। जब भी इनसे मुलाकात होती है हम इनसे बहुत कुछ सीख रहे होते हैं। आयत, गुड मॉर्निंग, क्या हाल है? अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू सो मच फॉर मैं आई हूँ शो पे। और सबसे बड़ी बात कि मुझे इतने बड़े मौजू पे बात करने को मिला है कायद-ए-आज़म पर, और वो बहुत अच्छे लीडर थे। हमारे मुल्क के लिए उन्होंने क्या कुछ नहीं किया है, और उन्होंने हम बच्चों के साथ साथ बड़ों को, हर किसी को यही कहा है कि मेहनत करें और अच्छा काम करें, और सीधा रास्ता बताया है कि हम लोग खुद अपनी आज़ादी के लिए कैसे लड़ें। आप कायद को कितना पढ़ती हैं? मैं एक दो बुक्स पढ़ी हुई हैं उनके बारे में, और कुछ उनके कॉल वगैरह भी सुन लेती हूं। क्या कहीं ऐसा भी कुछ पढ़ा आपने कि जब हम तहरीक पाकिस्तान की बात करते हैं और उसमें हम ये सुनते आए, पढ़ते आए कि जब भी बच्चों से उनका इंटरेक्शन होता था बड़े प्यार से, शफकत से, मोहब्बत से मिलते थे, तो कोई ऐसी बात जो आप करना चाहें? हाँ जी, वो मैंने कुछ वीडियोस भी देखी हुई उनसे रिलेटेड। तो जब भी उनके ही वाज अ पॉलिटिशियन एज वेल, तो जब भी वो जलसे वगैरह इस तरह कुछ करते होते थे, तो जब भी कोई बच्चा आता था उनसे मिलने, तो वो बहुत ही अच्छे सलूक से उनसे मिलते होते थे, अच्छे रवैया बच्चों के साथ इख्तियार करते थे, और बहुत ही प्यार से उन्हें हर चीज़ समझाते होते थे, और उन्हें ये भी बताते होते थे। और ये बड़ा ही मैं हर बच्चे को कहना चाहती हूँ, अपने लाइक इंक्लूडिंग मी, कि तालीम सबसे बड़ी चीज़ है, ठीक है। और कायद-ए-आज़म ने भी हमेशा बच्चों को यही कहा है कि तालीम लें ताकि आप अपने मुल्क को तरक्की याफ्ता बनाएं और अपने पेरेंट्स को, हर किसी को प्राउड फील करवाएं। एब्सोल्युटली। और ज़ाहिर है जो तालीम की बात आपने की, आज हमने आगे चलकर इस पर बात भी करें इन डिटेल के तालीम, और स्पेशली ख़वातीन बच्चियों की तालीम पर कितना उनका फोकस था, कितना उनका एम्फेसिस था, हम इस पर भी आगे चलकर बात करेंगे। अच्छा, एक चीज़ और भी, जब हम कायद-ए-आज़म की बात करते हैं और हम कहते हैं कायद का पाकिस्तान, जी, आजकल के बच्चे इस पर डिस्कशंस करते हैं कायद का पाकिस्तान क्या है, कायद का पाकिस्तान कैसा है, कैसा होना चाहिए, क्योंकि ज़ाहिर है देयर इज़ अ लॉन्ग वे टू गो। हम सबसे कोताहियाँ होती हैं, हम सबसे गलतियाँ होती हैं, हम उस तरह का पाकिस्तान बनाने में भी कोशिश कर रहे हैं। कायद का पाकिस्तान क्या है?
دیکھیں انہوں نے ہمارے ملک کے لیے ویسے تو بہت کچھ کیا ہے، مگر جو بہت ہی امپورٹنٹ چیز ہے جسے ہر بچے جس موضوع پہ ہر بچے کو فوکس کرنا چاہیے وہ ہے کہ قائد اعظم نے ہم لوگوں کو یہ ملک دیا ہے، یہ آزاد ملک دیا ہے جہاں پر ہم لوگ آزادی سے زندگی گزار رہے ہیں۔ ہندوستانوں نے جو انگریز لوگ تھے انہوں نے زیادہ حقوق جو تھے، زیادہ جو رائٹس تھے وہ انڈینز کو دیے ہوئے تھے، اور ہم پاکستانیوں کو ہر میدان میں پیچھے رکھا ہوا تھا کہ آپ تعلیم نہیں لے سکتے ہیں، آپ کو یہ جاب نہیں کرنی، آپ نے یہ نہیں کرنا ہے، آپ کہیں ملک سے باہر نہیں جا سکتے ہیں۔ تو انہوں نے ہمارے لیے ایک آزاد ملک بنایا جہاں پر ہم اپنی مرضی کر سکتے ہیں، اور انہوں نے مرضی تو کر سکتے ہیں مگر انہوں نے ہمیں یہ بتایا کہ کیسی مرضی کرنی ہے، غلط راستوں پہ نہیں جانا ہے، ہمیشہ سیدھے راستے پر جانا ہے، تعلیم لے اور کانفیڈنس ہونا چاہیے ہر بندے کے اندر۔ تو انہوں نے ہمیں یہ سکھایا، اور میں جیسے آپ کہہ رہے تھے کہ بچے بات کرتے ہیں سے تو آف کورس کرتے ہیں، کیونکہ قائد اعظم ایک بہت ہی امپورٹنٹ ٹاپک بات کرنے کے لیے ہے جس پہ بے شک جتنی باتیں کر لیں وہ کم ہی ہوتی ہیں۔ ایگزیکٹلی جی، اور میں نے کل اپنی بہن سے جب پوچھا کہ اچھا قائد اعظم کہ آپ کو کیا لگتا ہے وہ کون تھے، کیا کرتے، تو اس نے کہا کہ ہی واز اے گریٹ لیڈر، ٹھیک ہے، اور انہوں نے ہمیں پاکستان دیا جہاں پہ اب ہم لوگ رہ رہے ہیں، سکون سے زندگی گزار پا رہے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ ہاں، تو آیت ایسے میں جو آزادی کا ایک مقصد ہے، کیا ہمارے بچوں کو اس کی ڈیفینیشن یا اس نعمت کے بارے میں اس کا اندازہ ہے کہ یہ کتنی بڑی بات ہے کہ ہم اپنے ملک میں، ہماری اپنی ایک سپیس ہے جہاں پر ہم کھلی فضا میں ہم سانس لے رہے ہیں، ہم آزاد ہیں؟ کیا بچوں کو اسکول میں یہ بتایا جاتا ہے یا بچے آپس میں اس طرح کی ڈسکشن کرتے ہیں، ان کو یہ ریئلائزیشن ہوتی ہے؟ جی، یہ ایک تو آپ نے بہت اچھی بات کی کہ اسکولز میں پیرنٹس کو، اسکولز میں ہر ٹیچر کو، ہر پیرنٹ کو یہی بچوں کو بتانا چاہیے کہ قائد اعظم کون تھے، انہوں نے ہمارے ملک کے لیے کیا کیا مشکلیں کی فیس، اور انہوں نے ہمارے پاکستان کو کیسے بنایا اور ہمیں کیا کیا چیزیں سکھائی، لائک بیسکلی وہ کون تھے کون، ٹھیک ہے۔ اور یہ بہت ہی بات کرنی چاہیے پیرنٹس کو بھی، تاکہ بچوں کو یہ اندازہ ہو کہ ہم لوگوں جس ملک میں ابھی رہ رہے ہیں وہ کتنا امپورٹنٹ ہے ہمارے لیے۔ پہلے جو انہوں نے انڈینز کے ساتھ زندگی گزاری ہے، ان کو پتہ ہے کہ کیا کیا ہوا تھا ان کے ساتھ۔ آئی ڈونٹ ایون نو، کہ مجھے بھی نہیں پتا کہ ان کے ساتھ کیا کیا ہوا تھا، مگر میرے پیرنٹس نے، میری ٹیچرز نے مجھے بتایا ہوا ہے کہ قائد اعظم نے ہمارے لیے کیا کیا کیا، ہمارے اوپر کیا کیا پریشانیاں آئی، ٹھیک ہے، اور ہم نے انہیں کیسے فیس کیا۔ تو اسی سے بچوں کو اور زیادہ ایک تو ان کی نالج میں اضافہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے، اور ایک تو انہیں زیادہ ہو جاتا ہے، انٹرسٹ ہو جاتا ہے، وہ رسپانسبل ہونا شروع ہو جاتے ہیں کہ انہوں نے اپنے ملک کے لیے کیا کچھ کرنا ہے۔ آپ جو بھی ایک جذبہ رکھیں، اس وقت جو بچے ہمیں دیکھ بھی رہے ہیں، آپ لوگوں سے پوچھا جاتا ہوگا اکثر کہ آپ نے بڑے ہو کے کیا بننا ہے، سو ہر کسی نے کہنا ہوگا ڈاکٹر، انجینئر، ایکٹر، ہوسٹ اور بہت سارے اور پروفیشنز جیسے اب آ چکے ہیں، تو آپ ایک گول سیٹ کر کے آپ بتاتے ہیں۔ لیکن ایسے میں کیا ہی اچھا ہو کہ ہم نے اپنے قائد کی زندگی کو پڑھا ہو اور انہوں نے جس طرح کا پاکستان دیکھا تھا، ہم پاکستانیت اپنے ان گولز میں ایڈ کر دیں کہ ہم کچھ بھی اچیو کرنا چاہتے ہوں گے لیکن اس اچیومنٹ میں پاکستان کو فائدہ ہو کسی نہ کسی طرح۔ سو آپ اپنے گولز کو پاکستان کے مفاد میں الائن کر لیں، سو دیٹ فائدہ آپ کی ذات کو بھی ہو، فائدہ آپ کے ملک کو بھی ہو۔ یہ چیز بہت زیادہ امپورٹنٹ ہوتی ہے۔ اچھا آیت، اب ظاہر ہے بہت سارے اقوال ہیں بچوں کے لحاظ سے بھی ہیں قائد اعظم کے، اور ظاہر سی بات ہے ہم ان کو پڑھ بھی رہے ہوتے ہیں، اور ایک آپ نے ایمان اتحاد تنظیم جس کا آپ نے بھی ذکر کیا تھا، کوئی بچوں کے حوالے سے کوئی ایک ان کا کال اگر آپ کوٹ کرنا چاہتی ہوں؟ جیسے آپ نے بھی کہا کہ ایمان، اتحاد اور تنظیم، ٹھیک ہے، ان کے ویسے تو بہت ہی مشہور کال تھے جو انہوں نے کہا تھا مسلمانوں کو موٹیویٹ کرنے کے لیے کہ اپنے حق کے لیے کھڑے ہوں اور لڑیں اپنے حق کے لیے، چھینیں اپنے حق کو، ٹھیک ہے۔ اور یہ جو آپ نے کال کہا اس کے پیچھے یہ ہیں تو 3 words۔ ہمیں I was about to say کہ چلیں اس کو اس طرح کرتے ہیں، لیٹس فوکس آن اتحاد فرسٹ، کہ جب وہ کہہ رہے ہیں اتحاد، یہ کتنا امپورٹنٹ ہے ہم سب کے سمجھنے کے لیے؟ جی، یہ میں بھی ابھی اسی پہ آ رہی تھی کہ یہ ہیں تو 3 words پڑھنے میں کہ اوکے ٹھیک ہے یہ ہے، مگر اس کے پیچھے جو میننگ ہے وہ بہت بڑا ہے۔ اگر آپ اسے تھوڑا سا زیادہ ڈیٹیل میں جائیں تو پھر آپ کو پتہ چلے گا۔ دیکھیں، آپ کو انہوں نے، قائد اعظم نے ہمیں ہمیشہ بتایا کہ محنت کریں،
اپنی محنت کریں گے جب تک. اب جیسے میں کہوں کہ یہ جو ٹیبل ہے یہ یہاں سے اٹھ کے وہاں چلی جائے, میں سوچتی رہوں اٹھ جاؤ, نہیں اٹھے گی. مگر جب میں اٹھا کے خود رکھوں گی پھر ہی ہوگی نا. تو دیکھیں محنت کرنی بہت ضروری ہوتی ہے. یہ تو میں نے ویسی ایک دی تھی ایگزامپل, مگر ہمارے ریئل لائف میں بھی یہ بہت دفعہ ہوتا ہے, میرے ساتھ بھی بہت دفعہ ہوتا ہے کہ میں سوچتی ہوں کہ یار یہ میرے پیپرز چل رہے ہیں, اچھا میں جلدی سے میرے فل مارکس آ جائے. جب تک میں پڑھوں گی نہیں اچھے طریقے سے تعلیم حاصل نہیں کروں گی, اس ٹائم تک میرے بے شک جو بھی ہو جائے میرے فل مارکس نہیں آ سکتے ہیں. جب تک میں محنت کروں گی, کانفیڈنس لاؤں گی اپنے اندر اور چیزوں کو جانوں گی, پھر ہی یہ چیزیں میں اپنا گول اچیو کر پاؤں گی. انہوں نے کہا نا کام اور صرف کام. جی کام اور صرف کام. ٹھیک ہے, اور یہ بھی یہی ہے کہ محنت کریں, تعلیم یافتہ بنیں تاکہ آپ اپنے ملک کو ترقی یافتہ بنائیں. ٹھیک ہے, اور اپنے پیرنٹس کو خود کو ایک کانفیڈنس اپنے اندر بہت ضروری ہوتا ہے. ٹھیک ہے, ہم لوگ بہت ساری باتیں ایسے کر لیتے ہیں کہ دل میں رکھ لیتے ہیں کہ نہیں یار ایسے یہ ہو جائے گا, اس سے یہ ہو جائے گا. ہمیں بولنی چاہیے. صحیح بات ہے جی, مگر یہ بھی اس کا بھی دھیان رکھنا چاہیے کہ کسی کو برا نہ لگ جائے. ٹھیک ہے, مگر بولنی چاہیے, اپنے حق کے لیے لڑنا چاہیے. ہاں جی, طریقے سے اصول کو فالو کرتے ہوئے آپ نے تمام رولز کو آپ نے فالو کرنا ہے. آواز اٹھانی ہے اپنے لیے, اپنی آزادی کے لیے, اپنے ملک کے لیے, بہت ضروری ہے. ایبسولوٹلی. اچھا تھوڑا سا بات بھی ایمانداری پہ کرتے ہیں. ایمانداری پہ بھی بہت فوکس ان کے ہر لفظ سے بھی, ان کے ایکٹ سے بھی. اب چونکہ بچوں کے پرسپیکٹیو سے بات ہو رہی ہے اور ہم جب تربیت کے کانٹیکس میں اس کو دیکھتے ہیں تو بڑا ضروری ہے کہ ہم اس کو انکلکیٹ کریں اپنے بچوں کے اندر کہ ایمانداری یہ اصول ظاہر ہے وہ تب ہوگا جب ہم خود ایماندار ہوں گے, جب ہم خود اسے پریکٹس کریں گے تو ظاہر ہمارے بچے وہی دیکھیں گے. تو میں اس پر آپ سے رائے لینا چاہ رہا ہوں, ایمانداری جتنا فوکس قائد اعظم کا تھا ہماری قوم کے لیے. جی دیکھیں, انہوں نے ہمیشہ ایمانداری سے کام کیا. انہوں نے کبھی بھی دیکھیں چوری کرنا ایک بہت بری بات ہے, اور یہ صرف ہم لوگ نہیں, ہمارے اللہ نے بھی ہمیں یہی کہا ہے کہ ہمیشہ ایمانداری سے کام کرو, کبھی بھی چوری وغیرہ اور یہ غلط راستوں پہ نہیں جانا ہے, ہمیشہ سیدھے راستے پہ رہنا ہے. ٹھیک ہے, اور ایمانداری یہ بھی ہو سکتی ہے سینس میں, کیونکہ آپ جیسے اگر ہم بچوں کے بارے میں بات کر رہے ہیں تو میں بھی ہم لوگ یہ کر دیتے کہ اچھا بے شک یہ ہیں تو چھوٹی چھوٹی باتیں, مگر یہ مطلب آپ اگر انہیں دیکھیں تو یہ بہت بڑی بن جاتی ہیں. ٹھیک ہے, اگر میں کہوں کہ اچھا یہاں پہ یار یہ کچھ پڑا ہے مجھے بہت اچھا لگ رہا ہے, میں اسے چپکے سے اٹھا لوں تو یہ دیکھیں غلط بات ہوگی نا. اٹھایا ہے کیا ہو جائے گا, نیا آ جائے گا, مگر جو وہ چیز اٹھی ہوگی اور وہ میرے اندر وہ ایک بات رہ جائے گی کہ اب پھر میں ہمیشہ جو بھی مجھے لینا ہوگا وہ میں چوری کر کے لوں گی. نہ کہ میں اپنے پیرنٹس سے بولوں کہ مجھے اچھا لگ رہا ہے مجھے چاہیے, یا کہ آپ محنت سے لیں, یا محنت سے لیں. ٹھیک ہے, مگر میں کہوں گی نہیں میں نے ایک دفعہ چوری کی تھی, اب میں بار بار چوری کرتی ہوں, وہ زیادہ آسان راستہ ہے. ہمیں لگتا تو وہ آسان ہے مگر وہ ہوتا پھر آگے جا کر آپ کے لیے ڈیفیکلٹیز بنتی ہیں. ایسا ہی ہے. جی ٹھیک ہے, اب جیسے اگر میں کہوں کہ اچھا یار یہاں پہ اچھا کوئی میں چیٹنگ کر رہی ہوں, ریسز وغیرہ ہوتی ہیں اسکول میں. ٹھیک ہے, کمپٹیشن ہوتے ہیں. ہاں جی, کمپٹیشنز ہو سکتا ہے کوئی بھی. ٹھیک ہے, تو جیسے ریس ہے, ٹھیک ہے, تو اس میں جا رہی ہوں, میں جان بوجھ کے میں کہوں نہیں میں تو ہار رہی ہوں, میں ایک بچے کو نا مطلب سائڈ پہ دھکا دے کر آگے چلی جاؤں, اس ٹائم کے لیے تو میں جیت جاؤں گی, مگر آگے جا کر وہی میرے لیے ایک مشکل بن سکتی ہے. آگے جا کر اللہ مجھے مطلب کوئی آ سکتی ہے, میرے اندر ایک ایسی بات آ سکتی ہے جو میں خود نہ فیس کر پاؤں. ٹھیک ہے, اور ہمیں ایسا کام کرنا چاہیے جو ہم خود پھر فیس کر سکیں. ٹھیک ہے, اور ہم کیا فیس کر سکتے ہیں, اچھی باتیں فیس کر سکتے ہیں. ہم لوگ ہمیشہ خود دوسروں کے لیے کہتے ہیں کہ نہیں ان کے لیے برا کر دیتے ہیں, اور ہم خود کے لیے سوچتے ہیں کہ نہیں اچھا ہو ہمارے ساتھ, اچھا ہو, نہیں یہ کیسے غلط ہو سکتا ہے, میں تو آئے تو میرے ساتھ کیسے ہو سکتا ہے. نہیں, ٹھیک ہے, ہمیں ہمیشہ سوچنا چاہیے کہ ہمارے اللہ نے بھی ہم لوگوں کو, اللہ ہمیں ٹیسٹ کرتے ہیں جب بھی کوئی ہمارے پاس مشکل آتی ہے, ڈیفیکلٹی ہمارے زندگی میں, آف کورس میری زندگی میں بھی, آپ کی ہر کسی کی ہوتا ہے. ٹھیک ہے, تو کوئی آتا ہے تو اسے ہمیں اچھے طریقے سے ایمانداری سے فیس کرنا چاہیے, کہ نہ کہ اس میں کوئی خیانت کر کے کہ اچھا میں یہ کر لیتا ہوں, میں یہ کر لیتا ہوں, میں چھوٹی پتلی گلی سے نکل جاتا ہوں. ٹھیک ہے, تو ہمیں صحیح طرح ایک ایمانداری سے ہر کام کرنا چاہیے, چاہے وہ پھر تھوڑا ملے, اگر وہ اتنا سا بھی مل رہا ہے وہ آپ کی محنت سے, ایمانداری سے آپ کو مل رہا ہے, اور وہی آپ کے لیے کافی ہے. جتنا آپ خیانت کریں گے کسی بھی چیز میں اور آپ غلط طریقے سے کسی چیز کو اچیو کرنے کی کوشش کریں گے, وہ چیز آگے چل کے کہیں نہ کہیں آپ کے لیے نقصان دہ ضرور ثابت ہوگی. اور یہی ہمارے قائد اعظم محمد علی جناح نے یہ سب تربیت, یہ تمام باتیں انہوں نے ہمارے بچوں کے لیے, ہماری ینگسٹرز کے لیے بھی کی ہیں, کہ کس طرح سے ہمارے بچے, ہمارے ایک وہ کہتے ہیں نا کہ اپنے
मुल्क के लिए जो आप जज्बा रखते हैं ना, उसमें कोई खयानत ना करें। करनी ये भी भी नहीं बड़ी चाहिए। इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो वैसे ये तो आज के हर लेसन्स बात में लेसन था, पैगाम था, लेकिन मैं चाह रहा हूँ कि अगर आखिर में आयत अपने सुनने वालों को, स्पेशली जो बच्चे इस वक्त हमें देख रहे हैं, कायद का पैगाम बच्चों के लिए क्या था? क्योंकि तो हर बात में हम उनके पैगाम ही की बात की, बट एक जुमले में अगर आप पैगाम देना चाहें बच्चों को, हमारे सुनने वालों को। मैं ये बच्चों के लिए तो बहुत इम्पॉर्टेंट है, मगर ये बड़ों के साथ बड़ों के लिए भी बहुत इम्पॉर्टेंट है। हम लोगों को हमेशा कायद आज़म के बारे में बच्चों को बताना चाहिए। ना सिर्फ कायद आज़म के बारे में, हमारे एक बहुत बड़े शायर अल्लामा इकबाल भी थे, उनके बारे में भी उन्होंने बहुत अच्छे अच्छे शेर कहे हुए हैं जो वही मुसलमानों को मोटिवेट कर रहे थे, ठीक है। और हम लोगों को हमेशा बताना चाहिए कि क्या सही रास्ता है और कौन सा गलत रास्ता है। और अगर हमने अपने मुल्क को तरक्की याफ्ता बनाना है तो हमें कायद आज़म ने जो भी कॉल कहे हैं, जो भी हमें बातें सिखाई हुई हैं, उन पर अमल करना चाहिए, उन पर अमल करना चाहिए, ठीक है। और हमें हमारे टीचर्स को, हमारे स्कूल में ये ऐसे कायद आज़म डे है आज, तो हम लोगों को इस पर करना चाहिए फोकस, ठीक है। आज के दिन कोई कॉम्पिटिशन्स ऐसे रख दे, कोई ऐसी एक्टिविटीज़ रख दे जो बच्चों को मतलब थोड़ा सा इंटरेस्ट लेकर जाएं। कायद आज़म के बच्चों को हो इंटरेस्ट हो कि अच्छा यार कायद आज़म कौन थे, मैंने अच्छा पढ़ तो लिया, थोड़ा सा और ज़्यादा पढ़ें, उनको सीखें एंड देन इम्प्लीमेंट करें। थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस टुडे। नाज़रीन, हम एक ब्रेक की तरफ बढ़ना है। जब ब्रेक से वापस आएंगे फिर हमें बात करनी है कायद आज़म के पॉलिटिकल करियर से मुताल्लिक, उनकी स्ट्रगल से मुताल्लिक, डिफरेंट एराज में उनकी डिफरेंट स्ट्रगल रही है। करेंगे बात ब्रेक के बाद। स्टूडेंट ऑफ बैरेट लॉ थे, लॉ के स्टूडेंट थे। वो कहते हैं, और उस ज़माने में लोग इतना पढ़ाई लिखाई में नहीं थे, कहते मैं कोई ज़रूरत नहीं, क्यों खुद गए, अर्ज थी उसके अंदर। ये पर्सनैलिटी डेवलप होके एज अ बैरिस्टर बम्बे एंटर होती है। और जब एंटर होती है तो वो हालात को फिर ऑब्जर्व कर रहे हैं। वो किसी पार्टी में नहीं जाते, वो किसी लोगों के ये नहीं कहते कि आई एम ए मुस्लिम बैरिस्टर, नो, वो सिर्फ ऑब्जर्व करते हैं। और इवन के वो आपको मैं बताऊं, उन्होंने शिकस्त भी बहुत खाई। देखिए, जब एज ए बैरिस्टर उन्होंने मुकदमा कोई नहीं मिल रहा था, क्या वो डिसअपॉइंट हुए? नो। यहाँ मैं अपने सुनने वालों को ये कहती हूँ कि आप अगर स्टूडेंट हैं या इवन कि आप एक फाल वो हैं शहरी हैं, तो डिसअपॉइंट ना हो। प्रोफेशनल लाइफ में भी डिसअपॉइंट, प्रोफेशनल लाइफ में डिसअपॉइंटमेंट। देखिए, अल्लाह ताला ने आपके लिए बहुत से रास्ते चुने हैं और आपने जहाँ पहुँचना है वो पहुँचेंगे। और एक प्रोसेस है ना, उस प्रोसेस से तो सबको गुजरना है, वो फीलिंग। और आज मैं कहूँ कि मैंने बैरेट लॉ किया और मैं प्राइम मिनिस्टर बन जाऊँ, इम्पॉसिबल। देयर इज अ प्रोसेस और उसके भी रिस्क, स्लोली एंड ग्रेजुअली। कायद आज़म कभी उनके पास 3 महीने के जज छुट्टी पे जाते हैं तो कायद आज़म को रखा जाता है। ये मैं शॉर्ट वे में, लेकिन फिर ऐसा वक्त भी आया कि वो मुकदमों को अपनी मर्जी से सिलेक्ट करते थे। वो जज को एज अ लॉयर जब बात करते थे तो लोग कहते थे, जो किताबों में हिस्टोरियंस लिखा, कि मजा आता था वो जब अपने अच्छा मुकदमे चल रही थी और उसमें हालात जो आपने जिक्र किया, हालात देख रहे थे कि मुसलमानों के साथ क्या सलूक रवा रखा जा रहा है, ब्रिटिशर्स और हिंदू। अच्छा, अब कायद आज़म माली तौर पर भी बहुत स्ट्रांग हो चुके थे और आपको मालूम है कि जब किसी लीडरशिप ने इमर्ज होना है तो वो फाइनेंशियली स्ट्रांग होगा, तो तभी आगे बढ़ेगा। कायद आज़म ने सब चीज़ें देख ली। अब फिर कायद आज़म ने जब ये हालात देखे तो उस वक्त कांग्रेस, इंडियन नेशनल कांग्रेस थी, बहुत मजबूत पार्टी थी, बहुत उसमें जाते रहे। जाहिर है दादा भाई नौरोजी के सेक्रेटरी की हैसियत से भी फलान चीज़ें करते गए उनके इजलासों में। लेकिन नागपुर का जो सेशन था ना कांग्रेस का, उसने उनकी आंखें खोली। क्यों खोली? वहाँ पर जब उन्होंने देखा कि बिहेवियर टुवर्ड्स मुस्लिम या बिहेवियर टुवर्ड्स माइनॉरिटीज क्या हो रहा है, डिस्क्रिमिनेशन थी। यस, पटना, नागपुर, लेकिन वहाँ पे उन्होंने वो एक जोशीले लीडरशिप की तरह ये नहीं कहा, नहीं, सुनते रहे, काम। मैं इसीलिए कहती हूँ पॉलिटिकल लीडर, ये जो पीरियड है उनका बहुत ज्यादा पैशन था। पैशन था ना, जज्बा था उनके अंदर, सब्र था, बिल्कुल, रवादारी थी, बुर्दबारी थी। ये इस पीरियड में हमें नजर आती है। आखिर फिर 1913 में वो ऑल इंडिया मुस्लिम लीग को भी ज्वाइन कर लेते हैं, करते हैं। 1920s ये हमारा जो फर्स्ट फेज है मुकम्मल होता है। इसमें वो देखते हैं दोनों तरफ
बिल्कुल सेफ से ऑब्जर्व कर रहे हैं सिर्फ एज अ ऑब्जर्व स्ट्रांग कर रहे लीडर। हैं। अच्छा, दोनों पार्टीज में जा रहे हैं, यस, उसको ये नहीं कहते, क्रिटिसिज्म नहीं करते कि इंडियन नेशनल कांग्रेस के लीडर गलत कर रहे हैं या ऑल इंडिया मुस्लिम लीग के लीडर से कह रहे हैं बिल्कुल, wrong किया जा रहा वो है। स्ट्रॉन्ग ऑब्जर्वेशन एंड देन उन्होंने डिस्क्रिमिनेशन देखी। उससे आगे मैं चाहूंगी हम थोड़ा सा, क्योंकि अगर वक्त की कमी के बायस हम अब हम सेकंड फेज की तरफ आते हैं। 1920 से 21 से लेकर 1930 तक एज अ मुस्लिम लीडर, एज अ मुस्लिम लीडर देखिए कायद आज़म ने ऑल इंडियन कांग्रेस को मुकम्मल रिजाइन खैर बात कर दिया और अब तमाम तवज्जो किस तरफ तवज्जो दी, मुस्लिम्स की तरफ। एज अ मुस्लिम लीडर आते हैं और एज अ मुस्लिम लीडर आते हैं तो आप देखते हैं कि वो हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद के भी फर्स्ट पीरियड में थे, हिंदू एम्बेसडर ऑफ हिंदू मुस्लिम यूनिटी का उन्हें खिताब भी मिला, लेकिन उन्होंने नहीं। आगे चलते हैं तो हम देखते हैं कि 19 जो उनका टर्न रहता है ना, टर्न मुस्लिम लीडर की तरफ, वो नेहरू रिपोर्ट है। ओके, यस। अच्छा, नेहरू रिपोर्ट क्यों? उसकी एक क्लास में सर बताऊंगी कि उन्होंने वहाँ पर मोतीलाल नेहरू और जवाहरलाल नेहरू जो कमेटी बनी, उन्होंने ये कहा कि आपको 1/4 रिप्रेजेंटेशन इन एवरी लेजिस्लेटिव बॉडी मिलेगी। सही। कायद आज़म डट गए। वाई? लीडर बन गए, मुस्लिम लीडर थे। अब उन्होंने कहा वाई एंड हाउ, सवाल उठाया। 1/3 रिप्रेजेंटेशन जब ब्रिटिश गवर्नमेंट मुझे दे रही है, मेरी माइनॉरिटीज को दे रही है, तो हु आर यू? यस, ये करेंगे। 14 पॉइंट्स आ जाते हैं। बिल्कुल। ये टर्निंग पॉइंट है कायद आज़म की लाइफ का। हम देखते हैं कि मुकम्मल कमिटमेंट यहाँ नजर आती है इस थर्ड पीरियड में। अच्छा, फिर कायद आज़म जो है राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में 30s में जाते हैं, सही है। तो पीछे क्या ऑल इंडिया मुस्लिम लीग को छोड़ जाते हैं? नहीं। इकबाल जैसे फिलोसफर को बुलाया से बातचीत की जाती है कि ऑल इंडिया मुस्लिम लीग का जो सेशन लखनऊ में होना है, इलाहाबाद में होना है, उसकी सदारत आपने की। अब ये हो गया सेकंड फेज। एज अ लीडर अब उभर रहे हैं, इमर्ज हो रहे हैं। अच्छा देखिए, और कोई हिंदू, कोई ब्रिटिशर्स ऑब्जेक्शन नहीं कर रहा, कर रहे? नो, नेगोशिएशन की जा रही है। 30 से 40 तक का पीरियड हम अगर ले आते हैं, उनका थर्ड फेज ले आते हैं, तो यहाँ पर एज अ प्रेसिडेंट ऑफ ऑल इंडिया मुस्लिम, बहुत कम लोग जानते हैं कि वो एज ए लीडर तो थे ही, लेकिन वो जब अंग्रेज से बात करते थे या हिंदू से बात करते थे, वो कहते थे कि एज अ प्रेसिडेंट ऑफ ऑल इंडिया मुस्लिम लीग में आपसे बात कर रहा हूँ, और इसको कुछ जुतला नहीं सकता था। अच्छा, फिर जब हम देखते हैं एक और भी कायद आज़म पर ऑब्जेक्शंस भी एतराज़ किया जाता है कि 34 में राउंड टेबल कॉन्फ्रेंसेस के बाद वो यूके रहे। बिल्कुल। और वो आपने जो अभी इंट्रो में कहा, खामोश रहे। वो क्योंकि कहा जाता है, किताबों में लिखा भी है, किताबों में लिखा हुआ है कि बेसिकली 1935 का एक्ट आना था। ओके। 34 में पार्लियामेंट्री कमेटी ने वो एक डॉक्यूमेंट तैयार किया, वहां रहकर अपनी बात मनवा सकते थे। बिल्कुल। क्या इंडिया आके कर सकते थे कुछ? देखिए, ये लीडर है। मैं कहती हूँ कि मैं तो कायद आज़म को इस तरह पढ़ती हूँ कि कहानी का लीडर के तौर पे बच्चा बनता बन रहा है। हर फेज, और वो पूरी मोटिवेशन आपको मिलती है कि आपने कहाँ से स्टार्ट करना है और किस तरह से आप अपना गोल अचीव कर सकते हैं। जब ये देखिए, जब 35 का डॉक्यूमेंट्स को देख लेते हैं तो वो 35 वापस आ जाते हैं, 34 मुतमिन हो जाते हैं। सही। कि भी अब मुझे मालूम है कि अंग्रेज ने जो डॉक्यूमेंट तैयार किया है उसमें मुसलमानों का कोई ना कोई राइट है। और ये राइट क्यों है? जब कायद आज़म ने फुल कमिटमेंट और डिवोशन के साथ अपना नुक्ता नज़र बिल्कुल 14 पॉइंट्स में रिफ्लेक्ट कर दिया। बिल्कुल। और लीडर के लिए एक बहुत बड़ी ये क्वालिटी भी है। अब जब 35 का एक्ट आ जाता है और 37 में इलेक्शंस होते हैं, बिल्कुल, नो डाउट मुस्लिम लीग डाउनफॉल की तरफ जब से वो मेजॉरिटी हासिल नहीं होती, लेकिन थोड़ी सी मुस्लिम लीडरशिप की अपनी इंटरनल अफेयर्स भी हो सकते हैं। सही है। लेकिन आपको ये मैं बताऊं, 37 में हिंदुओं का जो वोट था वो बहुत कम मिला, और ये ड्यू टू दी कायद आज़म एफर्ट। कायद आज़म ने, देखिए ये लीडर है ना, बन रहा है, लीडर बन रहा है, अपने सियासी कैरियर का आगाज कर रहा है। वो सिंध भी जा रहा है, बलूचिस्तान भी जा रहा है, केपी के भी जा रहा है, पंजाब में भी कर रहे हैं। 1940 में वो क्या पेश कर रहा है? आप की विल है, इसकी वैल्यू क्या है, व्हाट डज इट मीन 1/3
انہوں نے جو ہمیں اس کے اوپر پھر میں نے جو قائد اعظم کی وفات کے بعد ایک ٹرسٹ بنا تھا اور اس کے ممبرز میں جو ہے فاطمہ جناح تھی, خواجہ ناظم الدین تھے اور ہمارے لیاقت علی خان تھے. تو وہ ٹرسٹ کراچی میں وہاں پہ یہ جو ہے قائم تھا. ان کے ساتھ میں نے کرسپانڈنس کی اور انہوں نے وہاں ریسرچ کرنے کے بعد میں اس نتیجے پر پہنچا کہ قائد اعظم نے جو 1/3 پراپرٹی تھی اسلامیہ کالج کے لیے, تو اس کے نتیجے میں قائد ٹرسٹ سے ہمیں اسلامیہ کالج کو مختلف اوقات میں جو رقم ملی ہے تو وہ میں نے کاؤنٹ کی ہے, وہ رقم بنتی ہے 1,08,11,600 روپیہ. یہ جو ہے اسلامیہ کالج ریسیپینٹ ہے آف دس اماؤنٹ فرام دا قائد ٹرسٹ, ٹھیک ہے, ان اکارڈنس ود ہز ول. رائٹ. تو میرے خیال میں کوئی ایسی دوسری مثال ہمارے سامنے کہ کسی ایک فرد واحد کی طرف سے یا کسی ایک لیڈر کی طرف سے جو اتنی بڑی اماؤنٹ ان دنوں میں کہ وہ ڈیڈیکیٹ کسی نے نہیں کیا کہ 1,08,11,600 روپیہ. تو اب آپ ذرا دیکھیں قائد اعظم جس طرح اپنے نیئرز اور ڈیئرز کا خیال رکھتے تھے اسی طریقے سے انہوں نے تعلیم کو اہمیت دی ہے, اور یہ وہ تمام تعلیمی ادارے ہیں جو مسلم انڈیا میں مسلمانوں کے تعلیمی ادارے ہیں. تو وہ بڑا مطلب فوکس ان کا تھا تعلیم کے اوپر کہ جب تک مسلمان کے پاس ایجوکیشن نہیں ہوگی وہ اپنے حقوق کا تحفظ نہیں کر سکتے. اپنی زندگی میں کتنا انہوں نے تعلیم کے بارے میں بات کی, جتنی بھی ان کی سپیچز تھی ان کے لحاظ سے بھی, جب بھی نوجوانوں سے وہ مخاطب ہوتے ہوں, بچوں سے مخاطب ہوتے ہوں, کس طرح سے انہوں نے تعلیم پہ ایمفسائز کیا؟ دیکھو وہ اکثر مسلم یونیورسٹی علی گڑھ جایا کرتے تھے اور وہاں کے اسٹوڈنٹ سے وہ جو ہے خطاب کیا کرتے تھے. اور اگر آپ دیکھیں یہ جو اسلامیہ کالج لاہور ہے تو ایک بار وہ اسلامیہ کالج لاہور میں آئے تھے اور یہ مارچ کا مہینہ تھا اور انہوں نے اسٹوڈنٹ سے کہا تھا کہ اٹ از دا منتھ آف مارچ, لیٹ اس مارچ آن, ہم یہ جو آزادی کا کارواں اس کو شروع کرتے ہیں. تو وہ جو ہے وہ اٹیچ رہتے تھے ود دی مسلم اسٹوڈنٹس. اور یہ جو آپ سنتے ہیں نا یہ مسلم اسٹوڈنٹ فیڈریشن, یہ تو قائد اعظم کے بعد جو ہے یہ فیڈریشن قائم ہوا تھا. اور پھر جو ہے اگر آپ تحریک پاکستان میں طلبہ کا اگر کوئی کردار ہے تو وہ قائد اعظم کے بعد یہ کردار شروع ہوتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں اسی طریقے سے وہ جو اسلامیہ کالج پشاور آتے تھے وہ اگر آپ کوشچنز کریں گے. میں بلکہ پوچھنے لگا تھا آپ سے, آپ نے کہا اسلامیہ کالج پشاور آتے تھے تو ایز گورنر جنرل تو ان کا ایک ہی وزٹ ہے کے پی کا, اس سے پہلے 2 اور وزٹ تھے. 2 اور وزٹ تھے. تو پہلے ان 2 وزٹ پہ بات کرتے ہیں پاکستان قیام سے پہلے کہ ان 2 وزٹ میں قائد اعظم کا وہاں پر آنا اور وہ کیا کہتے تھے اور پھر پاکستان بننے کے بعد. اس کے اوپر بھی میرا جو ہے ریسرچ کام ہے. اچھا, یہ قائد اعظم نے اپنی پوری زندگی میں 3 بار ہمارے صوبے کا یا خیبر پختونخوا کا وزٹ کیا اور ان تینوں وزٹس میں وہ ہمارے ساتھ رہے ہیں فار 26 days وہ رہے ہیں. بٹ دس از کوائٹ انٹرسٹنگ کہ وہ پہلی بار آتے ہیں ان 1936 رائٹ 36 میں آتے ہیں اور اس وقت جو ہے وہ ٹرین کے ذریعے سے آئے تھے اور ٹرین ہی کے ذریعے سے واپس بھی گئے ہیں. صحیح. خیبر میل سے آئے تھے اور خیبر میل سے گئے تھے. تو وہ 1936 میں اس لیے آ رہے تھے کیونکہ اگلے سال انتخابات شیڈیول تھے 1937. بالکل. تو وہ یہاں پر یہ چاہتے تھے کہ جو پروونشل مسلم لیگ ہے وہ اس قابل ہو کہ وہ الیکشن میں حصہ لے اور الیکشن کی تیاری کے سلسلے میں جو ہے وہ آئے تھے. موبلائز کر رہے تھے. تو موبلائز کر رہے تھے. دیٹ واز ہز فرسٹ وزٹ ٹو خیبر پختونخوا. دوسری بار جو ہے جب سیکنڈ ورلڈ وار ختم ہوتی ہے 1945 تو وہ 1945 میں خیبر پختونخوا تشریف لاتے ہیں اور اس وقت جو ہے وہ لوگوں کو یہ بتانے کی کوشش کرتے ہیں کہ واٹ از دی آئیڈیالوجی آف پاکستان. اوکے. کیونکہ وہ پشاور ہی میں ایک باغ ہے شاہی باغ پشاور, مشہور باغ ہے. بالکل. انہوں نے شاہی باغ پشاور میں لوگوں سے خطاب کیا اور اپنے خطاب کے دوران انہوں نے کہا کہ لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں کہ مسٹر جناح واٹ از پاکستان. پاکستان مینز not only freedom but the Muslim majority rule in Muslim majority provinces. کہ ہم مسلمانوں کی جو ہے مسلم میجارٹی کی ہم رول چاہتے ہیں ان مسلم میجارٹی پروونسز.
تو انہوں نے سیکنڈ وزٹ میں جو ہے وہ جہاں کہیں بھی گئے، وہ مانکی شریف بھی گئے ہیں، وہ مردان بھی گئے ہیں، وہ بنو بھی گئے ہیں، بٹ ان کا مقصد یہ تھا کہ لوگوں کو یہ بتایا جائے کہ آئیڈیالوجی پاکستان ہے کیا، اس کی ایکسپلیشن کے لیے. اور ساتھ ہی کیا وہ جا کے دلیل بھی دیتے تھے اس وقت؟ ہاں دلیل میں آپ کو بتا رہا ہوں نا، دلیل ان کے پاس یہ تھی نا کہ ہم پاکستان کیوں چاہتے. ٹھیک ہے. قائد اعظم نے کہا کہ اس وقت انہوں نے کہا تھا 1946 میں، انہوں نے کہا تھا کہ اس وقت برطانیہ کی آبادی 45 ملین ہے، رائٹ، یا 4.50 کروڑ، اور انہوں نے اس وقت یہ کہا تھا کہ کینیڈا کی آبادی اس وقت کوئی کروڑ 1.25 کروڑ کے لگ بھگ تھی. قائد اعظم نے یہ کوشچن کیا تھا کہ اگر جو ویسٹرن ڈیموکریٹک سسٹم ہے اس کے تحت اگر برطانیہ کے عوام یا 4.5 کروڑ برطانیہ کے عوام اگر ان کو ایک قوم کا درجہ حاصل ہے، یا کینیڈا کی جو 1 کروڑ کی عوام ہے اگر اس کو ایک قوم کا درجہ حاصل ہے، ہمیں کیوں نہیں ہے؟ اور وہ جو ہے پہلے لیگ آف نیشنز کے اور پھر بعد میں UN کے اگر وہ ممبرز ہیں، تو ہم تو برطانیہ سے جو ہے 2 ٹائمز ہماری آبادی زیادہ ہے. وی آر 90 ملین ان نمبر، یا 9 کروڑ. اگر وہ ایک قوم ہے، ان کو ایک قوم سمجھا، تو ہمیں قائد اعظم نے یہ کوشچن کیا کہ پوری دنیا میں ایک مثال بھی ایسی نہیں ہے جہاں پہ 9 کروڑ انسانوں کو اقلیت کا درجہ حاصل ہو، جہاں پہ 9 کروڑ انسانوں کو قوم نہ مانا جاتا ہو. یہ مطلب یہ آخر ہمارے ساتھ کیوں ہے؟ وی آر اے نیشن، وی آر ناٹ اے مائنارٹی. اور اگر ہم ایک نیشن ہیں، اور پھر اٹلانٹک چارٹر میں جو سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد آئے، اٹلانٹک چارٹر میں جو ہے دنیا میں ہر قوم جہاں بھی کوئی قوم بستی ہے اس کو جو ہے دا رائٹ آف سیلف ڈٹرمنیشن کا حق دیا گیا ہے. تو اگر ہم ایک قوم ہیں، کوئی دوسری مثال پوری دنیا میں نہیں ہے، اور یہ ہمارا حق خود ارادیت ہمارا حق ہے، تو ہمیں وہ حق ملنا چاہیے، اور ہم وہ پاکستان کی صورت میں لیں گے. ہم بائیفرکیشن آف انڈیا چاہتے ہیں اور اپنے لیے ایک الگ مملکت چاہتے ہیں. تو یہ دلیل. گریٹ. اچھا، ایسے میں ضرور آپ سے یہ بھی جاننا چاہ رہا تھا کہ اس کے بعد جو پاکستان بننے کے بعد کا وزیر، تھوڑی اس کی سگنیفیکنس پہ بھی ہم بات کریں گے، کیونکہ ایک ہی وزیر ہے پاکستان بننے کے بعد ان کا KP میں، اس میں کیا کیا بات کرتے تھے؟ وہ گورنر جنرل کی حیثیت سے آئے، اور وہاں پہ انہوں نے جو ہے ایک تو انہوں نے اسٹوڈنٹس کے ساتھ، اسلامیہ کالج کے اسٹوڈنٹس، ایڈورڈس کالج کے اسٹوڈنٹس کے ساتھ، ایک تو انہوں نے اپنی تقریر میں ان کا شکریہ ادا کیا کہ آپ لوگوں نے تحریک پاکستان میں آپ لوگوں نے جو کردار ادا کیا، انہوں نے کہا کہ وہ قابل فخر، بلکہ ان کے الفاظ شاندار کردار آپ لوگوں نے شاندار ادا کیا. کیونکہ آپ کو پتا ہوگا کہ جب قائد اعظم آئے تھے یہ 1945 میں، تو اس وقت قائد اعظم نے ایک سلور بلٹس کے لیے کہا تھا کہ جی ہمیں آل انڈیا مسلم لیگ کو سلور بلٹس چاہیے، ڈونیشن چاہیے، تاکہ ہم پاکستان کی فائٹ کو آگے لے جا سکے. تو اس وقت اسلامیہ کالج کے طلبہ نے 8000 روپیہ اسٹوڈنٹس نے جمع کیا تھا. انہوں نے قائد اعظم کے حوالے اس کے جی ہم نے یہ اسٹوڈنٹس نے جو ہے آل انڈیا مسلم لیگ کے، قائد اعظم نے وہ رقم شکریہ کے ساتھ واپس کی تھی کہ آپ لوگ اسٹوڈنٹس ہیں، آپ لوگ جو ہے آپ کا جذبہ اور آپ جو نظریہ پاکستان کو گلی کوچوں میں اور دور دراز تک یہ کافی ہے. تو ایک تو انہوں نے اسٹوڈنٹس کا شکریہ ادا کیا، اینڈ سیکنڈلی وہاں پہ جو ہمارے فورسز ہیں، مطلب وہاں پہ ان کو انہوں نے کہا کہ اب آپ کی ڈیوٹی جو ہے پاکستان بن گیا ہے، کیونکہ جہاں بھی وہ کینٹون جہاں بھی جاتے انہوں نے ان کو کہا کہ جی اب پاکستان بن گیا، اب آپ کا رول بھی بدل گیا نا. اور سب سے بڑی بات کہ انہوں نے ٹرائبل لیڈرز کو گورنر ہاؤس میں جو ہے ایک گرینڈ جرگہ ہوا تھا، اور وہ جو ٹرائبل ایلڈرز آئے تھے جتنی بھی ہمارا ٹرائبل ہے، ان سب نے کہا تھا کہ جی ہم جو ہے ہم سب جو ہے پاکستان کو جوائن کرتے ہیں، ہم پاکستان ہمارا ملک ہے. اور ایک ڈیموکریٹک پروسیس، یہ بات بہت کم لوگوں کو معلوم ہے، کیونکہ وہ خود آئے تھے، انہوں نے کہا تھا کہ جی اب ہمارا یہ ملک ہے. یہ تمام ہماری جو بعد میں ایجنسیاں تھیں یا ٹرائبل بلٹ ہم جو کہتے ہیں، انہوں نے قائد اعظم سے کہا تھا گورنر ہاؤس میں جوائن پاکستان. اور پھر قائد اعظم نے جو ہے انہوں نے یہ کیا تھا کہ انہوں نے وہ تیراہ میں جو ہماری ایک فوج انگریزوں نے بھیجی تھی، قائد اعظم ان کو بھی کہا کہ وہ واپس آ جائے. اور اسی طریقے سے جو ہے تو میرے خیال میں وہ جو ہے قائد اعظم ویژنری لیڈر، ایک ویژنری لیڈر جو وہ انسپائرنگ لیڈر تھے نا، ہی واز انسپائرنگ لیڈر. نو ڈاؤٹ سر، بہت شکریہ آپ ساتھ موجود تھے. آج ہم قائد اعظم سے متعلق بات کر رہے ہیں،
اور جب ہم اس موضوع پہ اسپیسیفکلی میں اگر کہوں کہ کیسے انہوں نے اپنی وصیت کی جس کا آغاز انہوں نے بڑے میں کہوں گا کہ اتنے آسانی کے ساتھ سمجھایا ہمیں کہ کیسے اس میں 12 پیراگراف اور کیسے اس میں 6 نیئر اینڈ ڈیئرس کے لیے اور کیسے 6 انسٹیٹیوشنز کے لیے اور کتنا بڑا ایک حصہ اس کا تعلیم کو وقف کیا گیا. ایبسلیوٹلی. اور اس کے ساتھ جو کے پی کے وزٹ ان کے ذرا آپ نے زیادہ کام اسلامیہ کالج پشاور کے طور پہ بیان کی تو ہمیں ذرا خوشی بھی ہوئی ہے کسی ایک ادارے کا رول کیا رہا ہے پاکستان کے لیے ان حالات کے لیے. آج ہم اس پر بھی بات کر پائے ہیں. ناظرین اسی کے ساتھ ہمیں دیجیے اجازت. دوبارہ ملاقات کل کریں گے. بہت سا خیال رکھیے, دعا میں یاد رکھیے. اللہ حافظ.